बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन इकराम, शरीफ खानदान के माजी पे नजर दौड़ाएं तो हैरत गुम हो जाती है। आदमी ये सोचने पे मजबूर हो जाता है कि शरीफ खानदान के पास वो कौन सा अलादीन का चिराग था जिससे भट्टी की मजदूरी से काम शुरू करने वाले अमीर तरीन आदमी और पाकिस्तान के सियाह सफेद के मालिक बन गए। इस खानदान के एक होनहार चश्मो चिराग सूबाई वजीर खजाना, वजीर आला पंजाब और 3 मरतबा वजारत उज़्मा के मज़े लूट चुके हैं, जबकि एक और होनहार पंजाब की वजारत आला के बाद अब वजारत उज़्मा के मज़े ले रहा है। इत्तेफाक ग्रुप की दास्तान का आगाज सन 30 की दहाई से होता है, जब मशरक़ी पंजाब के शहर अमृतसर के एक छोटे से गांव जाती उमरा के 2 नौजवान बरकत और शफी मेहनत मजदूरी करने के लिए लाहौर आए। ये दोनों भाई तालीम या किसी किस्म की तकनीकी तरबियत से नाशना थे। दोनों भाइयों को लोहे की एक भट्टी पे 1 रुपया योमिया उजरत के हिसाब से काम मिला, लेकिन वो अपने मुकर्रर ड्यूटी टाइम से कई कई घंटे ज्यादा ओवर टाइम लगाया करते थे और अपने गांव में अपने खानदान की कफालत के साथ कुछ रकम जमा करने में कामयाब भी हो गए। क्योंकि इस जमाने में 1 रुपए की काफी कदर कीमत थी, कुछ अरसे बाद बरकत और शफी अपने दीगर 2 छोटे भाइयों मोहम्मद बशीर और मोहम्मद शरीफ को भी लाहौर बुला लिया। मोहम्मद बशीर तो भट्टी पे काम करने लगा। मोहम्मद शरीफ सबसे छोटा था। इसे पढ़ने लिखने का शौक था, लिहाजा इसकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए इसे स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। कुछ अरसे बाद बाकी भाई भी लाहौर आ गए और अपने दूसरे भाइयों के साथ लोहे की भट्टियों पे मजदूरी करने लगे। शरीफ ब्रादर्स 1939 तक इतनी रकम बचाने में कामयाब हो गए कि वो अपनी भट्टी लगाने के बारे में सोचने लगे। इस वक्त मोहम्मद शरीफ भी तालीम हासिल कर चुका था और किसी भी कारोबार की जिम्मेदारी संभाल सकता था। दूसरी तरफ दूसरे भाई लोहा डालने की महारत हासिल कर चुके थे। तमाम भाइयों ने बैठकर अपने अलग कारोबार का मंसूबा बनाया। बिलाखिर तमाम भाई शरीफ ब्रादर्स के नाम से एक भट्टी लगाने में कामयाब हो गए। तमाम भाई बारी बारी काम करते और शरीफ ब्रादर्स भी 24 घंटे अपनी भट्टी को गर्म रखते। जब कारोबार में आमदनी बढ़ने लगी तो पूरे खानदान को जाती उमरा से लाहौर बुला लिया गया और कुछ दिन बाद इनके एहलो याल भी लाहौर मुंतकिल हो गए। कारोबार अच्छे तरीके से चलने लगा तो भाई बरकत के मशवरे से इस कारोबार को इत्तेफाक का नाम दिया गया। दूसरी जंग अजीम के दिनों में लोहे की मांग में बेतहाशा इजाफा हुआ और शरीफ ब्रादरान का कारोबार मगरिब तक चमकने लगा और दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की होने लगी और क़याम पाकिस्तान से पहले कारोबार काफी वसी व अरीज हो गया। क़याम पाकिस्तान के बाद 1955 के अवाइल में इत्तेफाक फैक्ट्री, जो बाद अज़ा इत्तेफाक फाउंड्री बन चुकी थी, उसने ज़रई आलात बनाने शुरू कर दिए जिन्हें बहुत शोहरत हासिल हुई। 1971 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो इक़्तिदार में आए और उन्होंने मुख्तलिफ सनती अदारे कौमी तहवील में लेने शुरू कर दी, जिनमें इत्तेफाक फाउंड्री भी आ गई और यूं ये दिन रात की मजदूरी से बनने वाला कारोबार एकदम शरीफ ब्रादरान के हाथ से निकल गया। भुट्टो का ये दौर शरीफ खानदान के लिए बहुत अजियतनाक था, लेकिन इसके बावजूद शरीफ ब्रादरान ने हिम्मत ना हारी। मियां मोहम्मद शरीफ मुत्तहदा अरब अमारात चले गए, जहां उन्होंने एक स्टील री रोलिंग मिल कायम की, मगर मियां शरीफ मुत्तहदा अरब अमारात के माहौल में खुद को एडजस्ट ना कर सके और 1.5 साल के अंदर ही वो वापस आ गए। 1977 में जनरल ज़ियाउल हक पाकिस्तान के सियाह सफेद के मालिक बने तो मियां शरीफ की जिंदगी के लिए एक नए दौर का आगाज हुआ। उन्होंने वक्त की नजाकत को भांपते हुए जर्नैलों से तलकात अस्तवार कर लिए और बड़े बेटे नवाज शरीफ को जनरल जनाली के आशीर्वाद से सूबाई वजीर खजाना बनाने में कामयाब हुए और इत्तेफाक फाउंड्री भी कौमी तहलील से वापस लेने में कामयाब हो। इस वक्त शरीफ खानदान के पास 5 सनती यूनिट थे, जिनमें इत्तेफाक टेक्सटाइल, नवाज शहबाज एंटरप्राइज, जावेद प्रोप्राइटर्स, इत्तेफाक ब्रदर एंड प्राइवेट लिमिटेड, खालिद सराज इंडस्ट्री प्राइवेट लिमिटेड। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जब पंजाब का वजीर खजाना बनाया गया तो दरअसल इन्हें मौका दिया गया कि वो भुट्टो दौर में
پہنچنے والے نقصان کا خوب ازالہ کریں۔ اتفاق فاؤنڈری کو ارسر نو ترقی دیں۔ میاں محمد شریف کی رہنمائی میں میاں نواز شریف اور شہباز شریف نے خوب محنت کی اور مختصر عرصے میں کاروباری سلطنت قائم کر لی۔ 1985 کا غیر جماعتی الیکشن شریف خاندان کے لیے بہت خوشیاں اور کامیابیاں لے کے آیا، جہاں میاں محمد نواز شریف نہ صرف ایم پی اے بلکہ ایم این اے بننے میں کامیاب ہو گئے اور ضیاء الحق نے پنجاب کی وزارت اعلیٰ میاں نواز شریف کی جھولی میں ڈال دی۔ شریف خاندان اور ماشاء اللہ والوں کی قربت کے بارے میں بہت کہانیاں آ چکی ہیں، اور ان کہانیوں کا لب لباب یہی ہے کہ ماشاء اللہ لانے والوں کو جس طبیعت کے حامل سیاستدانوں کی ضرورت تھی، میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف عین اس پہ پورا اترتے تھے، جبکہ ان کے والد کی پہلی اور آخری خواہش کاروبار کو بے بہا ترقی دلوانا تھی۔ اس لیے اسے کچھ بھی کرنا پڑے، یہ میاں شریف کی خوش قسمتی تھی کہ انہیں کاروبار پھیلانے کا موقع ریاستی تعاون کے ساتھ ملا، اور ساتھ ہی ماشاء اللہ والوں کی مہربانی سے انہیں اقتدار بھی حاصل ہو گیا۔ میاں شریف کے خاندان جوں طاقتور ہوتا گیا، کاروبار بھی پھیلتا گیا۔ شریف خاندان نے اپنی طاقت کا رخ کاروبار کی طرف رکھا اور قومی بینکوں پہ دباؤ ڈال کر کارخانوں کا سلسلہ بڑھانے لگے۔ صوبائی حکومت سنبھالتے ہی شریف خاندان کی فیکٹریاں اور کارخانے گھاس کی طرح اگنا شروع ہو گئے۔ 1990 میں جب نواز شریف وزیر اعظم بنے تو میاں شریف نے اپنے علیحدہ کارخانے بنانے شروع کر دیے۔ اس وجہ سے اس خاندان کے اتفاق اور اتحاد میں دراڑیں پڑنا شروع ہو گئیں اور بعد ازاں یہ لڑائی مار کٹائی میں بھی تبدیل ہو گئی۔ شریف برادران کے اپنے برادر نسبتی یوسف عزیز کو پولیس کے حوالے بھی کر دیا گیا، جہاں اس پہ تشدد کیا گیا، لیکن درمیان میں قاضی حسین احمد آ گئے اور خالد سراج کی درخواست پر قاضی حسین احمد ان کی جائیداد کی تقسیم کے لیے ثالث بننے کو تیار ہوئے، لیکن بدعنوانیوں، کک بیکس کے انکشافات سامنے آنے پہ قاضی حسین احمد نے درمیان سے ہٹ کر معذرت کر۔ قاضی حسین احمد کا کہنا تھا وہ نیک نیتی کے ساتھ اس خاندان کے تنازعات حل کرنے کی خواہش رکھتے تھے، لیکن جہاں معاملہ ناجائز دولت کی بندر بانٹ کا ہو، اس معاملے میں وہ ہاتھ ڈال کر اپنی صاف ستھری سیاست کو گندا نہیں کرنا چاہتے۔ اسی لیے انہوں نے میاں شریف سے خاندانی تنازعات کے حل کے لیے ثالثی سے معذرت کر لی۔ آخر 1996 کو اتفاق خاندان ایک مقدمے کے فیصلے میں دو حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ایک حصہ میاں محمد نواز شریف، میاں محمد شفیع، برکت علی، یوسف عزیز اور ادریس بشیر پر مشتمل تھا۔ دوسرا حصہ میاں معراج الدین، میاں سراج الدین کا گروپ کہلایا۔ میاں محمد شریف، نواز شریف اور شہباز شریف درج ذیل کارخانوں کے مالک بنے: اتفاق ٹیکسٹائل، مہران رمضان ٹیکسٹائل، برادر ٹیکسٹائل ملز، رمضان بخش ٹیکسٹائل ملز، حمزہ سپنگ ملز، اتفاق شوگر ملز، محمد بخش ٹیکسٹائل ملز، رمضان شوگر ملز، چودھری شوگر ملز، اتفاق فاؤنڈریز، برادر سٹیل ملز، اتفاق برادرز، الیاس انٹرپرائزز، حدیبیہ پیپر ملز، حمزہ بورڈ ملز، حدیبیہ انجینئرنگ، خالد سراج انڈسٹری، علی ہارون ٹیکسٹائل ملز، حنیف سراج ٹیکسٹائل مل، فاروق برکت لمیٹڈ، عبدالعزیز ٹیکسٹائل ملز، برکت ٹیکسٹائل ملز، ساندل بار ٹیکسٹائل ملز، حبیب وقاص رائلز ملز، سردار بورڈ اینڈ پیپر ملز، ماڈل ٹریڈنگ ہاؤس لمیٹڈ۔ یہ تھی شریف خاندان کی ماضی کی مختصر جھلک، جس طرح انہوں نے فیکٹریاں بنائی، جائیدادیں بنی، غیر ملکی بینکوں میں پیسہ گیا اور کس طرح قومی خزانوں کو لوٹا گیا۔